आयत में, आयत नंबर 12 में, कि गैरा मुदारिन, ना नुकसान पहुंचाने वाला हो। इसका क्या मतलब है ना नुकसान पहुंचाने वाला हो? कि मतलब जिसने जिसने वसीयत की है, नंबर 1 कि वो गलत तरह की वसीयत ना कर गया हो। ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो हिस्से दिए। अब जो मैंने आपको पहले बताया था कि नहीं जी मेरे इस बेटे को तो इतना देना, उसको इतना देना, उस बेटी को इतना, माँ को इतना, तो वो अगर वो कोई ऐसा नुकसानदेह बात करता है या किसी का हक मारता है या ठीक तरह का फैसला नहीं कर पाता, तो फिर उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो जो बात के लोग हैं ना, जो उसकी फैमिली में समझदार हैं, दीन को जानने वाले हैं, वो उसकी वसीयत बदल सकते हैं कि ये उसने गलत फैसला किया, क्योंकि हकूक अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो हक दिए हुए वो आप ऐसे नहीं ले सकते। अब देखें फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला इसके बाद क्या कहते हैं कि अगर उसने किसी का हक मारा, ये ऐसी वसीयत की है जो दूसरों के हिस्से में दूसरों के लिए नुकसानदेह है, वसीयतुन मिन अल्लाह, ये अल्लाह का हुक्म है, ये ताकीदी हुक्म है अल्लाह की तरफ से। वल्लाहु, अल्लाह अलीमुन, जानने वाला है, हलीम, और बहुत बुर्दबार है। तिल का हदूद अल्लाह, ये अल्लाह की हदूद हैं। ऐसा नहीं है कि तुम अल्लाह देखें, अल्लाह सुब्हानहू तआला डराते हैं ना जैसे अपने आप से कि ये अल्लाह की हदूद हैं। वमन युतीउल्लाह, बस जो कोई अताअत करेगा अल्लाह की, व रसूलहू, और उसके रसूल की, युदखिलहू, तो वो दाखिल करेगा उसे, जन्नात, बागात में, तजरी, बहती हैं, मिन तहतिहा, जिसके नीचे, अल अनहार, नहरें, खालिदीना फीहा, और वो हमेशा उसमें रहेंगे। सबसे पहले तो अल्लाह सुब्हानहू तआला खुशखबरी दे रहे हैं कि जो अल्लाह की हदूद की पाबंदी करेंगे, जो अल्लाह के अहकामात को के मुताबिक ये फैसले करेंगे, उनके लिए तो जन्नतों में जगह होगी, उनके बागात होंगे, उसमें वो खुशी से रहेंगे और हमेशगी की जिंदगी वहां पे रहेंगे। वज़ालिकल फौजुल अज़ीम, और ये बहुत बड़ी कामयाबी होगी। वमन यासी, अब देखिए ये इतनी खौफनाक आयत लगती है और इतना डर लगता है इसको पढ़ के कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वमन यासी, और जो कोई नाफरमानी करेगा। कौन सी नाफरमानी करेगा? कि जिन्होंने जो जब वसीयत वाली, वसीयत तो 1/3 की कर सकते हैं ना, जो जैसे जो पैसे उसके पीछे रह गए, जो माल उसका रह गया पीछे, और जो भी चीज उसके उसकी विरासत की थी, उसमें जो नाफरमानी करेगा, जो गलत फैसला करेगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाह जो नाफरमानी करेगा अल्लाह व रसूल, और उसके रसूल की, व यतअद्दा, और वो तजावज करेगा, हदूदहू, उसके हदूद से, युदखिलहू नारा, तो वो दाखिल करेगा, कौन? अल्लाह उसको दाखिल करेगा आग में, खालिदन फीहा, और वो हमेशा उस आग में जलेगा, वलहू, और उसके लिए अजाबुन, अजाब, मुहीन, जलील कर देने वाला, रुसवा कर देने वाला अजाब होगा। अल्लाह अकबर, रब्बना ला तजल्ला मिनहुम, क्योंकि ये देखें ऐसी चीज है जिसमें बड़ी नाइंसाफी हो जाती है। आप देखें कि आप में से जितने लोग भी प्रोग्राम सुन रहे होंगे, उन्होंने कहीं ना कहीं जरूर ये देखा होगा, बल्कि उन कई दफा तो अपने ऊपर ही गुजरा होता है। मैंने जिससे भी जब बात करती हूँ तो कई दफा बच्चियां बेचारी, ये लड़कियां कहती हैं कि नहीं, वो अगर हम ऐसे करते तो हमारे भाई हमसे नाराज हो जाते, तो हम नहीं चाहते थे कि हमारे भाई हमसे नाराज हो जाए, हमने वैसे ही अपना हिस्सा छोड़ दिया। आप ऐसे नहीं कर सकते हो। काश ये कुरान, इसीलिए इट्स नॉट ओनली हम लोगों ने तो पता नहीं क्या समझ के इस कुरान को बंद करके रख दिया हुआ, ये पूरे सब वे ऑफ लाइफ कि हमने जिंदगी कैसे गुजारनी है। ऐसे ऐसे फैसले जिंदगी में ऐसे कर देते हैं और ये समझते हैं कि कोई देखने वाला नहीं है। अल्लाह सुब्हाना तआला क्या माफ कर देंगे? ऐसे ये कोई छोटे फैसले नहीं है। जो भी हाकिम होगा ना, जो भी फौत होता है, उसके बाद जो नेक्स्ट उसका वली होगा, जो उसके फैसले करने वाला, आप देखें किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यतीमों के बारे में हुक्म दिया, कैसे उन औरतों के बारे में कि जो रह जाती हैं, उन औरतों के बारे में वो क्या, मतलब उनका कैसे हिस्सा है, माँ बाप का कैसे, बहन भाइयों का कैसे, हर एक रिश्ते के बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कैसे गाइडेंस दी है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस पे अमल करने की और इन पे हमें समझने की तौफीक अता करे। आमीन सुम आमीन। अब आगे जो आयात आ रही हैं सबसे पहले मैं थोड़ा सा आपको इसके बारे में बता दूं कि उस जमाने में ये पहली दफा ऐसा हुआ था कि हद कायम हो रही थी, क्योंकि बकायदा कोई कानून नहीं होता था। तो सबसे पहले जैसे आपने देखा था, हम पढ़ रहे थे कि शराब के बारे में भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब हुक्म दिया था तो बड़ी तदरीजन जैसे हुक्म देते हैं कि पहले एक हुक्म था, फिर दूसरा और आखिर में बिल्कुल मना कर दिया था।
इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, आप देखिए कुरान का तरीका भी यही है कि एकदम से कभी भी कोई हुक्म नहीं आया, पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके बारे में बताते हैं कि ये गलत बात है, ऐसे नहीं करो, इस तरह से करोगे तो ये नुकसान होगा, और अगर करोगे तो ये होगा, और फिर आखिर में अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको जिन जिन चीजों को भी मना किया है वो तदरीजन मना किया गया है। अब यहाँ पे बात हो रही है कि फहाशी की। फहाशी मीन वो औरतें जो जना करती हैं, उनके बारे में जो आयात आई हैं कि कितनी क्लियर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया है। इंशाअल्लाह हम एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं, क्योंकि यूजुअली हम लोगों को ये होता है कि जब हम कुरान के कानून के बारे में बात करते हैं तो हम ऐसे ही शर्मिंदा हो रहे होते हैं कि नहीं ये तो इस्लामिक जो है कानून, ये पता नहीं बड़े सख्त हैं, ये ऐसे हैं। लेकिन आप देखेंगे कि इसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत आपको नजर आएगी कि कैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने घरों को बचाने के लिए, क्योंकि घर में वो जो औलाद पलती है ना, एक पूरी नस्ल तैयार होती है, उसकी हिफाजत के लिए किस तरह से एक दायरे बना दिए हैं कि इन हदूद से बाहर ना निकल सकें, ताकि वहाँ के घर में जो टीचर्स हैं, जो माँ बाप हैं, जो एक स्कूल है पूरे का पूरा, एक पूरी दुनिया होती है बच्चों की ना, वहाँ पे जो प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है, वो दोनों को किस तरह से रखना है और कैसे वो बच्चों को एक हेल्थी एटमॉस्फेयर में अपने बच्चों को पाल सकते हैं। और जो लोग ऐसे करते हैं, जब वो बुरे काम करते हैं, फहाशी करेंगे या कुछ भी करेंगे, उस घर के बच्चों के साथ फिर क्या होता है, या फिर वो खुद से इमोशनली कैसे जिस तकलीफ से गुजरते हैं। तो यहाँ पे आगे उसकी डिटेल आ रही है। इंशाल्लाह हम ब्रेक लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम कह रहे हैं आयत नंबर 15। अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे क्या कह रहे हैं कि वल्लाती, और वो औरतें जो यतीना आए अल्फाहिशत, बेहयाई के साथ, मिन निसाइकुम, तुम्हारी औरतों में से, फस्तशहिदू, तो गवाह मांगो, अलैहिन्ना, उन पर, अरबातन, 4, मिनकुम, तुम में से। अल्लाह अकबर। ये आयत पढ़ के मुझे इतना अल्लाह सुब्हानहू तआला पे प्यार आ रहा था कि देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला एक तरफ तो डराते हैं ना, जैसे कि अगर देखो तुम ये करोगे तो आखिरत में ये होगा। बेसिकली देखिए जब जो डराते हैं ना, वो ये मकसद होता है, जैसे एक माँ अपने बच्चे को डराती है तो वो क्या चाहती है कि किसी तरह से अपने बच्चे को बचा ले, किसी तरह से उसको बुराई से बचा ले। तो बिल्कुल वही मोहब्बत अल्लाह सुब्हानहू तआला की इसमें है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इवन दो वो औरत जो तुम्हारी औरतों में से, मीन्स आदमियों को कह रहे हैं कि तुम्हारी औरतों में से जो फहाशी करती हैं, कोई ऐसे जना कर रही हैं, तो उसमें औरत जो है वो, उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं 4 गवाह लेके आओ, उनको 4 गवाह लेके आओ। देखिए ऐसे काम जब कोई कर रहा होता है तो गवाह किधर होते हैं, अनलेस कि वो बिल्कुल बेहयाई के साथ कि उसको कि आई डोंट केयर कि मैं क्या कर रही हूँ, और वो सारों के सामने, अल्लाह ना करे कि ऐसी चीजें जब हो रही होती हैं तो वो एक और बात है। यहाँ पे ये देखिए आप अल्लाह सुब्हानहू तआला की मोहब्बत की इंतहा देखिए कि 4 गवाह मांगते हैं। और फिर ये कहते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर 4 गवाह है ना, अगर इनमें से फॉर एग्जाम्पल 3 लोग आ जाते हैं, वो कहते हैं कि जी हमने ये करते हुए तुम्हारी बीवी को देखा था, लेकिन अभी एक गवाह नहीं है उनके पास, तो हुक्म क्या है कि फिर इन 3 जो गवाह है ना, इनको कोड़े मारो। अल्लाह के सूरत नूर में इसके बाद, क्योंकि ये आयत जो है ना वो बाद में मनसूख हो गई थी, और इसके बाद सूरत नूर का जब हुक्म आ गया था तो फिर फौरन ही उस पे अमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में, सहाबा की जिंदगी में फिर उस पे अमल हुआ था। तो यहाँ पे सिर्फ बताने का ये मतलब है कि देखें फिर भी अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या होता है कि मैं जैसे कुरान को, ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है, मैं ऐसा नहीं है कि मैं अब फोर्स कर रही हूँ किसी को इसको के लेने के लिए, लेकिन मैं ये कहती हूँ कि देखिए मैं पूरा कुरान जब पढ़ती हूँ ना, तो मुझे ये लगता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तो हर जगह इंसान से जहाँ गलती होती है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको संभालते हैं, कहते कि देखो तुम तौबा कर लो, आगे नहीं करना, एक दफा गलती हो गई, शैतान ने तुम्हें बहका दिया था। अब देखिए ये इतनी बड़ी बात है कि कौन 4 गवाह इकट्ठे होंगे, और अगर 4 नहीं होते, फॉर एग्जाम्पल 2 आ जाते हैं, तो अगर 2 आके कहते हैं कि कहा है, तो उन दोनों को ये डर होगा कि अगर 4 नहीं पूरे होते तो फिर हमें कोड़े लगेंगे उनको। और उसके बाद ये कहते हैं कि इनसे कभी मशवरा भी नहीं करना और इनसे कभी बात भी नहीं करना, इतनी बड़ी सजा है अगर 4 गवाह पूरे नहीं होते। और आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ये मिनकुम, तुम में से अरबातन, मिनकुम तुम में से 4, फ़इन, पस अगर शाहिदू, वो गवाही दे दे,
اگر 4 لوگ مل کے یہ آ کے کہہ دیتے ہیں کہ نہیں ہم چاروں نے یہ دیکھا کہ تمہاری بیوی اس طرح سے تھی انوالو تھی، تو فَأَمْسِكُوهُنَّ تو روک لو انہیں فی البیوتی گھروں میں، حتیٰ یہاں تک کہ یتوفاہن کہ وہ فوت کر دے انہیں کون؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ، کہ ان کی موت اپنی جو طبعی موت ہے الموتا ان کی وہ موت آ جائے، او یا یجعل اللہ یا بنا دے اللہ لہن ان کے لیے سبیلا کوئی اور راستہ۔ کہتے جب یہ آیت نازل ہوئی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمگین تھے، ان کے چہرے سے پتہ چل رہا تھا، اور یہ جو ورڈ تھا نا او یجعل اللہ لہن سبیلا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک امید تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے بعد کوئی اور ضرور حکم نازل کریں گے، کیونکہ پھر اس کے بعد جو سورۃ نور کا پہلی آیت پڑھتے ہیں نا، دیکھیں سورۃ نور کی اتنی خوبصورت لگتا ہے۔ جب میں اس آیت کو تیار کر رہی تھی تو میں سورۃ نور بھی ساتھ ساتھ پڑھ رہی تھی اس کے ریفرنس کے لیے، تو میرا دل یہ چاہ رہا تھا کہ میں یہ یہاں پہ چھوڑ کے تو آپ کو پہلے سورۃ نور پڑھانا شروع کر دوں، اتنی خوبصورت احکامات ہیں اس کے اندر اور اتنی ڈیٹیل اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائی ہے۔ یوں دل چاہتا ہے کہ جیسے جب ایسا درس ہوتا ہے نا جہاں پہ جیسے بچوں کی شادی ہوتی ہے، یوزلی تو وہ درس ہوتا ہے تو وہ آنٹیاں ساری بیٹھی ہوتی ہیں، بچے غائب ہوتے ہیں، وہ تو سن ہی نہیں رہے ہوتے، تو جب شادیوں پہ بلاتے ہیں تو جب دلہن بیٹھی ہوتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کی ساری دوستیں بھی اس کے ساتھ آ جاتی ہیں اور وہ بیچاری سن لیتی ہیں اسی بہانے۔ تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ اگر یہ ہو کہ کبھی شادیوں کا درس دینا ہو تو وہاں پہ سورۃ نور پڑھا دی جائے کسی طرح سے، اتنی واضح احکامات ہیں کہ وہ شروع ہی ایسی ہوتی ہے۔ دیکھیں پورا قرآن اللہ نے نازل کیا نا، آپ سورۃ نور کا سٹارٹ دیکھیے کہ سورۃ انزلنا، سورۃ ایک سورت کی بات ہو رہی ہے نا، نکرہ کی بات ہے، سورۃ انزلناہا وفرضناہا، اللہ اتنی خوبصورت ہے کہ یہ ایک صورت ہم نے نازل کی اور اس کے جتنے اس کے اندر احکامات ہیں ہم نے اس کو فرض کر دیا، اور آگے دیکھیے ذرا احکامات کیا ہیں، اتنا ڈر بھی لگتا ہے جس کی کوئی حد نہیں، اور دل چاہتا ہے کہ کاش یہ بچیوں کو پہلے سے سمجھا دیا جائے کہ دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی میں پردے کا بھی حکم ہے، اسی کے اندر یہ حکم ہے کہ جب اگر عورت فحاشی کرتے ہوئے یا آدمی دونوں کے لیے، مرد اور عورت کے لیے ہے، تو اس کو 100 کوڑے مارو، اور اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کو رجم کرنے کی سزا ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت ایسی تھی کہ جب سورۃ نور کی یہ والی آیت اتری تھی جو اسی سے ریفرنس ہے جو ابھی ہم پڑھ رہے ہیں، تو وہ عورت نے جب یہ آیت سنی کہ رجم اس کو کر دیا جائے، اور اگر نہیں کرتے ہیں یا پھر دنیا میں وہ چھپا لیتی ہے اس بات کو، وہ نہیں پکڑی جاتی ہے، وہ چھپا لیتی ہے، تو آخرت کی سزا سے ڈر کے اس عورت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آ کے کہا کہ مجھ سے یہ گناہ ہو گیا ہے، تو آپ میرے پر حد قائم کر دیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوں بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ بھی بیٹھے ہوئے تھے ارد گرد، تو جب وہ سامنے سے بات ایسے کری تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا منہ سائڈ پہ کر کے تو کئی دوسرے سے بات کرنے شروع کر دیے، ایسے جیسے انہوں نے سنا ہی نہیں ہے۔ وہ عورت، آپ اس عورت کی ذرا عظمت دیکھیں اس معاملے میں، گناہ تو اسے ہوا لیکن اس گناہ پہ تکلیف میں رہنا اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس پاک صاف جانا اور جنت حاصل کرنے کے لیے اس کی تڑپ آپ دیکھیں کہ وہ وہاں سے اٹھتی ہے اور وہ دوسری طرف چلی جاتی ہے، اور وہاں پہ بیٹھ کے پھر کہتی ہے کہ یا رسول اللہ میرے سے یہ گناہ ہو گیا، آپ مجھ پہ حد قائم کر دیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر منہ دوسری طرف کر دیا، وہ مطلب ان کا چاہ رہے تھے کہ یہ نہ ہی مجھے بتائے یہ بات، وہ کہتے ہیں وہ پھر اس سائڈ پہ جب گئی ہے اور پھر اس نے یہی بات کی، جب تیسری دفعہ ہو گیا تو اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچھ کر نہیں سکتے تھے، ڈیفینیٹلی صحابہ بھی تھے، حکم بھی آ چکا ہوا تھا اور حکم بڑا سخت تھا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کہا کہ اور اس نے یہ بتایا کہ میں پریگننٹ ہوں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کہا کہ اچھا دیکھو تم تو پریگننٹ ہو تو اس میں تو حکم لگ ہی نہیں سکتا نا، حد نہیں لگ سکتی، تمہارا جب بچہ ہو جائے گا تو تم پھر آنا۔ اب وہ عورت چلی جاتی ہے، اب دیکھیں کہ عورت چلی جاتی ہے 9 مہینے کے بعد جب اس کا بچہ پیدا ہوتا ہے تو وہ بچے سمیت پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہے، آ کے کہتی ہے کہ دیکھیں اب آپ نے مجھے کہا تھا یہ میرا بچہ پیدا ہو گیا، اب آپ مجھ پہ حد لگا دیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھتے ہیں، پھر وہ ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو رحمت للعالمین تھے نا، دیکھیں حدیں تو ہیں، دنیا میں یہ سارا کچھ کرنا بڑی تکلیف دہ چیز ہوتی ہے، آخرت کا معاملہ تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے گی، کیونکہ توبہ کا آگے دروازہ کھلا ہوا ہے نا۔ تو اب وہ عورت جب اپنے بچوں کو لے کے آتی ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کہتے ہیں کہ دیکھو اب یہ بچہ تو پیدا ہو گیا لیکن اس کے کھانے کا کون کرے گا، تم اس کی ماں ہو تو تم نے تو اس کو دودھ پلانا ہے، وہ جو بھی ٹائم لمٹ ہوتی ہے اس کے لیے۔ اب وہ عورت پھر واپس چلی جاتی ہے اور اس کا جب ٹائم ختم ہوتا ہے دودھ پلانے کا تو اس بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ایک ٹکڑا پکڑا کے آتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کے کہتی ہے
کہ یا رسول اللہ اب تو یہ کھانا کھانے کے قابل ہو گیا ہے, آپ مجھ پہ حد لگا دیں. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, کیونکہ قرآن میں حکم بھی آ گیا ہوا تھا حد کا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اس کے بعد جو صحابہ بیٹھے ہوئے تھے نا, ان کی طرف مخاطب ہو کے کہا کہ کیا تم سارے, یہ تمہیں لگتا ہے یہ عورت پاگل تو نہیں ہے؟ دیکھیے کیونکہ پاگل پہ یہ حد نہیں لگ سکتی ہے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طرح سے کوشش کی اس عورت کو بچانے کی. تو سب نے جب یہ گواہی دی کہ یہ عورت پاگل نہیں ہے, یہ بالکل ٹھیک ہے, تو تب جا کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. اور اب جب اس کو رجم کر رہے تھے تو ایک صحابی ان کے پاس سے گزرے, انہوں نے بڑے کپڑے, صاف ستھرے کپڑے پہنے ہوئے تھے, تو ان کے خون کا چھیٹا جیسے ان کے کپڑوں پہ جا کے گرا, تو انہوں نے غصے سے اور تھوڑی نفرت سے کہا کہ اتنی بری عورت تھی اور اس کا خون میرے کپڑوں پہ لگا اور گندا ہو گیا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم نے کیسی بات کہہ دی ہے, اس کی توبہ تو عرش پہ قبول ہو گئی ہے, آج تک اس زمین پہ, روئے زمین پہ آج تک کسی نے ایسی توبہ نہیں کی ہوگی. اللہ اکبر. اب دیکھیے کہ وہ لوگ کیسے لوگ تھے جن سے اگر غلطی ہو جاتی تھی تو پھر ان کو یہ تھا کہ اس دنیا میں ہم اس کی سزا بھگت لیں اور آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس کسی طرح سے اس حالت میں چلے جائیں کہ اللہ ہمیں معاف کر دے اور ہم جنت کے حقدار بن جائیں. ہم تو کتنے نصیب والے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے کھول دیے ہیں. دنیا میں رہتے ہوئے آگے آئے گا وہ بھی سارا پورا چیپٹر اس کا بھی آئے گا کہ کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ کن لوگوں کی توبہ قبول ہوتی ہے, کن کی توبہ قبول نہیں ہوتی. اللہ سبحانہ تعالیٰ کس طرح سے آخری وقت تک انتظار میں ہوتے ہیں کہ میرا بندہ کب میرے سے توبہ کرے گا. اور اللہ سے یہ ہم دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمارے لیے یہ ساری منزلیں آسان کر دے, آمین ثم آمین. اب آگے دیکھیے کہ آیت نمبر 16 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ واللذانی, اور وہ دو مرد یأتیانہا, آئیں اس برائی کو منکم تم میں سے, فآذوہما, تو اذیت دونوں کو, فإن تابا, پس اگر پھر وہ توبہ کر لیں. اب یہ دو آدمیوں کی بات ہو رہی ہے. اب اس میں صاحب جیسے تھوڑا سا ڈفرنس اوپینین بھی ہے. بعض نے کہا کہ یہ دو جو لوگ کہا گیا ہے یہ عورت اور مرد کے بارے میں کہا گیا, اور کچھ نے کہا کہ شادی شدہ اور غیر شادی شدہ کے لیے کہا گیا ہے, اور کچھ نے کہا کہ یہ دو آدمیوں کے بارے میں کہ اگر دو آدمی غلط ریلیشن شپ کے ساتھ ہیں تو اس کے بارے میں ہے کہ اگر وہ ایسے اگر وہ ایسا کام کرتے ہیں منکم تم میں سے تو اذیت دو ان دونوں کو, فائن تابا, پس اگر وہ توبہ کر لیں, وَأَصْلَحَا, اور اپنی اصلاح کر لیں, فَأَعْرِضُوا عَنْهُمَا, تو اعراض کرو ان دونوں سے, کہ مطلب ان کو پھر چھوڑ دو. پھر بے شک اللہ کانا ہے تواب, بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا, رحیم اور رحم کرنے والا. دیکھیے اب آپ جب بھی آج انشاءاللہ ہم قرآن کو پڑھتے جائیں گے, جہاں جہاں قانون اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حدوں کی بات کی ہے نا, اسلامک قانون کی بات آتی ہے, اور جب ایسی چیزوں کی سزا کی بات آتی ہے تو کبھی شرمندہ نہ ہوا کریں, کبھی یہ مت سوچا کریں کہ ہم اسلامک تو اتنی سخت ہیں سزائیں. آپ اللہ کی محبت تو دیکھیں کہ کس طرح سے ہے. ہمیں کیونکہ پتہ نہیں ہوتا نا, ہم نے سمجھا نہیں ہوتا, ہم نے کسی کو سنا ہوتا ہے کہ اچھا جی زانی جو ہے اس کو یہ سزا ہے کہ اس کو اتنے کوڑے مار دو, اس کا یہ ہے, لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے لیے شرطیں کیا رکھی ہیں. اور پھر اگر کوئی کرتا ہے کیونکہ گھر کو کس طرح سے سنبھالنا ہے, بچوں کو کیسے سنبھالنا ہے, سوسائٹی کو کیسے پاک کرنا ہے, اور اس کے پیچھے پوری کیا سٹوری ہے, جب آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی تو پھر آپ کو کوئی چیز ایسی نہیں لگے گی کہ آپ اس کے لیے شرمندہ ہو جائیں. یا کبھی ہوتا ہے کہ بچے ہم سے پوچھتے ہیں کہ یہ اتنی مشکل سزائیں کیوں ہیں اسلام کے اندر, تو آپ ان کو جواب دے سکیں گے کہ بیٹا یہ اس وجہ سے ہے, اور دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے لیے شرطیں کیا رکھی ہیں. اور آگے دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر وہ اس گناہ سے آ جائیں اور اگر وہ توبہ کر لے اور اپنی اصلاح کر لے تو پھر ان کو تنگ نہ کرو, بے شک اللہ بڑا توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. انما, بے شک, التوبۃ, بے شک توبہ قبول کرنا, علی اللہ, اللہ کے ذمے ہے. دیکھیں اللہ کے ذمے تو کچھ بھی نہیں, اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہے تو کرے چاہے تو نہ کرے, لیکن دیکھیں توبہ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ اللہ کے ذمے ہے. للذین, ان لوگوں کے لیے جو یعملون السوء, جو عمل کرتے ہیں برا, بجہالت. دیکھیں پھر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنی پیاری بات نا, کہ گناہ کرتے نہیں, میرا بندہ جہالت سے گناہ کرتا ہے, اگر سمجھداری ہو اس میں تو وہ نہ کرے. جیسے ماں نہیں ہوتی کہ اپنے بچے پہ پردہ ڈالتی ہے, کہ نہیں اس وقت پتہ ہے وہ اس کو غصہ تھا نا, جب کبھی ہوتا ہے نا ماں باپ کی آپس میں بات ہو رہی ہوتی ہے, بچہ جو ہے وہ باپ کے سامنے کبھی غصے سے بات کر رہا ہوتا ہے تو ماں نہیں اس کی تو آج اس کا تھوڑا سا موڈ ایسے تھا, دیکھیں آپ بھی تو اس کے ساتھ ایسے بولتے ہیں نا, ایسے کرتی ہیں نا مائیں. یہ بالکل وہی حال ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ
ताला कहते हैं वो लोग जो बुराई करते हैं, बुरे अमल करते हैं, बिजहालतिन, जहालत से कर जाते हैं बेचारे, सुम्मा फिर यतूबूना, वो तौबा कर लेते हैं, मिन करीब, फौरन ही, जैसे उनको एहसास हो जाता है तो वो फिर फौरन अल्लाह से तौबा करते हैं। फ़उलाइका, तो यही लोग हैं, यतूबु, मेहरबान होता है अल्लाह अलैहिम, उन पर, वकान अल्लाहु, और है अल्लाह अलीमुन, बहुत ज़्यादा जानने वाला, हकीमन, और बहुत हिकमत वाला है। अल्लाह जानता है। देखिए अब इंशाल्लाह अब प्रोग्राम में इतना वक्त नहीं रहा, नहीं तो आपको मैं तौबा के बारे में बताती, बल्कि अभी थोड़ा सा वक्त मैं आपको एक हदीस सुना देती हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कसरत से इस्तग़फ़ार करे तो अल्लाह उसके हर एक रंजो गम को दूर कर देगा और हर तकलीफ से उसे नजात दे देगा और उसे ऐसी जगह से रिस्क देगा कि उसे गुमान भी नहीं होगा। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 70 बार तौबा करते थे। आप करके देखिए, आप जब अगर हम जैसे पढ़ते हैं अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन अज़नबतुहु आमदन व खताउन सिर्रन व अलानियतन व अतूबु अलैह, ये इतनी खूबसूरत, ये मेरा ख्याल है 5वां कलमा है ना, तो अगर आप उसका तर्जुमा कभी देखिए ऐसे लगेगा आपको कि या अल्लाह यही तो आपसे कहना चाहती थी। अब मुझे कभी वो वर्ड्स ही नहीं मिले थे कि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन अज़नबतुहु आमदन व खताउन सिर्रन, या अल्लाह मैंने जो गलती से किया, मैंने छुप के किया, मैंने इलानिया किया, जो जिस हालत में भी मैंने किया है, या अल्लाह मैं आपसे माफ़ी मांगती हूँ, आप मेरे गुनाहों को माफ़ कर दें। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो शख्स जो अपने बिस्तर पे जाने से पहले ये पढ़ लेते ना कि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके गुनाह माफ़ कर देता है। और इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन, तो आप पढ़ते हैं ना, जैसे मैंने आपको 5वां कलमा बताया। लेकिन जब आप अपने बिस्तर पे जाएंगे तो आप अगर ये वाला पढ़ते हैं ना अस्तगफिरुल्लाह अज़ीम अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैह, तो ये 3 मरतबा पढ़ता है। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उसके गुनाह समंदर की झाग के बराबर भी हों या टीलों की रेत के बराबर हों या जितने दुनिया में दरख्त हैं उनके पत्तों के बराबर हों, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके गुनाह बख्श देगा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आप याद कर लें, मुझे लगता है ज्यादातर लोगों को ये याद है, ये बहुत बचपन में भी हमें स्कूल में याद कराई हुई थी, लेकिन अगर किसी को नहीं याद है तो ये बहुत आसान है। आप देखिए अस्तगफिरुल्लाह, तो हम कहते हैं ना अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम, अजीम भी बहुत आसान है, अस्तगफिरुल्लाहल अज़ीम, इतना तो आपको याद हो जाएगा ना। फिर अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैह, तो ये भी आसान है। तो आप जैसे मैं आहिस्ता आहिस्ता इसलिए पढ़ रही हूँ कि आप इसको जब बार बार सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपको याद हो जाएगा। जब आप बिस्तर पे जाते हैं रात को सोने से पहले 3 दफा पढ़ लें। देखिए जितने गुनाह है, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया तो फिर तो बात ही खत्म हो जाती है ना। तो इंशाल्लाह हम गुमान करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे तमाम गुनाह माफ कर देंगे और आखिर में हम सब जन्नतुल फिरदौस में एक दूसरे के साथ मिलके रहेंगे। आमीन सुम्मा आमीन। फिर इंशाल्लाह इजाजत दीजिए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।